बिस्मिल्लाह जी, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जिंदगी हो गई मेरी सारी, अब तो है जी, अब तो आंखों में भी कुछ नहीं है, अब तो दाढ़ी सफेद हो गई। वैसे एक बात बताऊं, मैं है जवान ही हूं, अभी बूढ़ा ना समझ लीजिएगा। तो मतलब है बस तेरे दुखा ने मार मकाया, इसलिए दाढ़ी सफेद हुई है। चलें, बहरहाल जिंदगी गुजर गई। मैं एक वजीफा लोगों को बताता हूं। मैं कहता हूं कि एक ऐसा अमल है कि अगर तुम सुबह कर लिया करो, बस यकीन करें, मैं तुम्हें चैलेंज करता हूं अल्लाह ताला को हाजिर और नाजर जानकर, और ये भी समझ के कि मालिक बहुत रहीम है। अगर मेरे अंदर ये यकीन ना होना कि मालिक बहुत रहीम है, तो मैं कभी ये बात ना करूं। अल्लाह ताला को हाजिर नाजर जान के, अल्लाह की रहमत को सामने रख के, मैं चैलेंज तुम्हें करता हूं कि ये जो अमल बंदा करता है ना, ये मेरे पास जो लिखा हुआ है, सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम, ये जो आयत है ना सूरह यासीन की, एक छोटी सी बात मेरी सुने, ये क्या है? ये देखें, सूरह यासीन जो कुरान पाक है, सूरह यासीन इसका दिल है, और सूरह यासीन का दिल है सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम एक। और ये क्या मतलब है कि ये कलाम है? ये वो कलाम है जो जन्नत में अल्लाह ताला जन्नतियों से फरमाएंगे कि तुम पे सलाम, सलामुन तुम्हारे रब का तुम पर सलाम, सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम। आए तो 33 बार पढ़ के फूंक मारो। इसके बाद ये अमल जो बंदा सुबह करेगा, और देखो कि जब तुम ये अमल करते हो, ये देखो मैं आपको इस तरह करके बता रहा हूं, तुम्हारा ये माथा है ना, इसकी जो ये लकीरें हैं ना, इस पर लिख दिया जाएगा कि इसे कोई दुख, इसे कोई परेशानी, इसे कोई मुसीबत, इसे कोई आफत ना दी जाए। सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम, और तुम्हारे रब की तरफ से तुमको सलाम बोला जाएगा, और ये जन्नत में कलाम किया जाएगा। तो एक एक मैं आपको मेथड ना बताऊं, एक मेथड, एक तरीका, कि अगर वो आप कर लेते हो तो इंशाल्लाह ताला, जब वो अब सुबह आप करके निकल जाओगे, बाजार जाता है ना बंदा, अगर आप खवातीन हैं, हमारी बहनें मुझे देख रही हैं, तो आप भी अपने जो आपके भाई हैं, आपके वालिद हैं, अगर आप शादीशुदा हैं, आपके खामद हैं, मियाँ हैं, आपके आपके हस्बैंड हैं, उन पर दौलत बरसेगी, रिज़्क बरसेगा, कामयाबियां उन्हें पकड़ेंगी। वो आपके जो भाई, खामन या वालिद साहब, या जो भी आपका कोई, जो आपका मतलब है मुतवल्ली है आपका, ये यानी कि आपको मतलब है कि ट्रीट करता है, आपके घर के अखराजात चलाता है, वो भी सोचेगा कि यार ये क्या हो गया, मेरा तो इस तरह काम था। ये नहीं पता घर में माँ, बहन, बेटी, जो भी आप उनका रिश्ता है, वो क्या अमल कर रही है? तो मैं आपको वो अमल बताना चाहता हूं जो अगर आप ये अमल करेंगी या करोगे मेरे भाई हो, तो इंशाल्लाह दौलत का आप सैलाब देखोगे, हैं जी। दौलत, पैसे का, रिज़्क का, रहमतों का, बरकतों का सैलाब देखोगे। और याद रखना कि नजरे, एक होती है नजरे बद, एक होती है हसद की नजर, बंदा सड़दा है, सड़ सड़ के ओ यार ਇਹਦੇ ਕੋਲ बड़ा कुछ है। एक होती है हसरत की नजर, हसरत को बंदा देखता है ना, कहता है यार आए, ये ज्यादातर लोग चीज लेके आते हो ना शापरों में, मैं चलो बातों बातों में बात बता दूं, शापरों में लेके आते हो, नजर आता है बीच में क्या है, मुर्गा लेके जा रहा है, छोटा गोश्त बड़ा गोश्त लेके जा रहा है? तो जो नहीं खा सकता ना है, वो देखता है, नजर नहीं लगाता आपको, कहता है या अल्लाह काश ये मुझे भी मिले। ये हसरत की नजर है, ये बर्बाद कर देती है बंदे का, ये हर चीज खत्म कर देती है। इसलिए मैं यहां पर, हालांकि ये टॉपिक नहीं है मेरा, लेकिन चले एक मशवरा देता हूं आपको। ऐसा एक थैला बनवाएं, ऐसा एक बैग बनवाएं जिसमें मतलब ये काला शापर जो होता है, आजकल तो शापरों पर पाबंदी है शायद, लेकिन जो भी है, नजर ना आए उसमें से कोई चीज। कोई बेचारा गमों का मारा, गुर्बत से हारा बंदा देखता है, जो उसकी नजर लगती है ना, आपकी जो अंपायर हैं, आपके घर बार में आग लगा देती है, जो बज़ाहिर आपको नजर नहीं आएगी, आखिर एक दिन नजर आएगी, तो फिर आप पछताओगे, हैं जी। तो ये जो अमल करते हैं ना, नजरे हसरत जो होती है, इससे भी बचता है, हसद से भी बचता है, और कारोबार में बेबहा इजाफा। आप खुद अगर पढ़ते हो तो आप बाजार जाओगे,
یا دکان پہ جاؤ گے، دفتر میں جاؤ گے، فیکٹری میں جاؤ گے، کوئی بھی آپ کا کاروبار ہے، انشاءاللہ تعالی کامیابیاں تمہارا قدم چومیں گی۔ اب بات زیادہ نہیں کرتا، عمل بتاتا ہوں۔ گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کر دیں، لائک کرنے والے کو عمل کی اجازت ہے، لائک بھی کریں، اور چینل کو جو سبسکرائب کرے گا اس کو آئندہ بھی ویڈیو ملیں گی، بیل نوٹیفیکیشن آن کیجئے گا تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ اور کمنٹ یہ ضرور کیا کرو، کمنٹ کرنے والے سے میں خود جانتا ہوں، خود بھی دعا کرتا ہوں، اور لوگ بھی کمنٹ دیکھتے ہیں، وہ بھی کرتے ہیں، اور عمل کی اجازت بھی ہو جاتی ہے۔ لو جی، یہ میرے پاس عمل لکھا ہے کہ چھوٹا سا عمل ہے، دیکھو کوئی اس میں راکٹ سائنس نہیں ہے۔ جو بندہ، اچھا ایک میں بات بتاؤں، سورہ یاسین ایک ایسی صورت ہے کہ مرتے ہوئے بندے کے پاس کہتے ہیں پڑھو، اگر کہتے ہیں کہ موت کی اتنی تکلیف ہوتی ہے کہ ظاہر ہے کوئی مرنے والا بتا تو آج تک نہیں نہ سکا، لیکن بزرگوں نے بتایا ہے، احادیث میں آتا ہے، قرآن میں بھی ہے کہ موت کی بہت بڑی تکلیف ہے۔ لیکن جب اس مرنے والے کے پاس آپ سورہ یاسین پڑھتے ہو نا، موت کی تلخی سختی آسان کر دیتی ہے۔ تو اگر ہم اپنی زندگی میں اس کو ثواب کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے، اور دنیا میں جو ہمارے ساتھ مشکلات ہیں اس کے لیے پڑھتے ہیں تو کیا آسانی نہیں ہوگی؟ کیسے ممکن ہے؟ تو جو بندہ سورہ یاسین صبح پڑھتا ہے نا، اور پھر اپنے دن روز کرتا ہے، ہاں خواتین اگر اپنی مجبوری کے ایام میں تو ٹھیک ہے، نماز معاف ہے تو ظاہر ہے پھر تلاوت تو نماز سے نیچے ہی ہے نا، جو بھی ہے۔ تو بہرحال جو بندہ سورہ یاسین صبح پڑھ لے، تو ایک تو عمل یہ میں بتاتا ہوں، سلام قولم من رب الرحیم، یہ تو میں بتاتا ہوں۔ لیکن صرف سورہ یاسین آپ پڑھتے ہو نا، اگر روز آپ کی عادت ہے تو آپ کبھی تنگ دست نہیں ہوگے، بشرطے روز اس کو جاری ساری رکھو، تمہاری کامیابیاں تمہیں ڈھونڈیں گی۔ اچھا، ایک بندہ ہے جو یہ عمل کرتا ہے جو میں ابھی بتانے لگا ہوں، کیا؟ ایک بار سورہ یاسین پڑھ لو، ٹھیک ہے؟ سورہ یاسین جب آپ پڑھو گے نا، آپ اس آیت پر جب آؤ گے نا، سلام قولم من رب الرحیم، ہیں جی، اور سلام کون کرے گا؟ تمہارا رب، یہ جنتیوں سے کلام کر رہا ہے رب جی۔ جب اس پر آؤ نا تو آپ 33 بار سورت پڑھتے ہوئے کیا کرو، ایک گلاس پانی لے لو، یہ نظر آ رہا ہے آپ کو، میرے پاس بھی پڑا ہے، ٹھیک ہے؟ اب آپ نے ایک گلاس پانی، جب مثال سورہ یاسین آپ پڑھ رہے ہو، آیت آتی ہے سلام قولم من رب الرحیم، اس کو 33 بار دہراؤ، 33 ٹائم اس کو دہرا کے نا اپنا منہ گلاس کی طرف کر کے باقی پھر جو صورت آپ پڑھ رہے ہو پوری کر دو۔ روزانہ یہ عمل کرو، اور وہ پانی گھر والے کو، جو گھر والے ہیں ان کو بھی پلانا چاہو پلا دو، خود تو پیو لازمی، لیکن اگر اس میں اور مکس کرنا ہے یا زیادہ پانی رکھنا ہے، بچوں کو پلائیں، اس کے نصیب بدلیں گے۔ اپنی بیوی یا بہن یا جو بھی آپ کے گھر میں رہنے والے افراد ہیں ان کو پلاؤ، تمہارے نصیبوں کو یعنی پر لگ جائیں گے، اڑ کے چاند تک جائے گا۔ تو انشاءاللہ سارا دن تم کامیابیاں، رزق، پیسہ، دولت اور اللہ کی عطائیں دیکھو گے، اور ایسا آپ پر اللہ کی بارش ہوگی کہ آپ سوچ نہ پاؤ گے کہ اللہ نے آپ کو کہاں کہاں سے نواز دیا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ اس ویڈیو سے خوب فائدہ اٹھاؤ گے۔ اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔